अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सोशियोलॉजी के इस सेशन पे आप सभी अज़ीज़ तुलबा का इस्तकबाल है। चैप्टर नंबर 4 उमरानी तामुलात और समाजी तब्दीली, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है समाजी तब्दीली, जिसे गुजराती में कहते हैं सामाजिक परिवर्तन। इंसान हमेशा तब्दीली चाहता है। सिर्फ इंसानी समाज नहीं बल्कि कुदरत भी साकित नहीं है। तब्दीली का अमल मुसलसल चलता रहता है। तसलसल और तब्दीली हर समाज की खुसूसियत है। हर समाज में मुसलसल तब्दीली के अमल से गुज़रता है। कोई भी अमल या कोई भी समाज में तब्दीली हो ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। फ़र्द के दरमियान ताल्लुकात, इसमें बनने वाली ग्रोही तश्कील, मकासिद, किरदार, दर्जे, कदरें जैसे समाजी तश्कील के हिस्सों में होने वाली तब्दीली को समाजी तब्दीली कहते हैं। समाजी तब्दीली एक ठोस हकीकत है। समाजी तब्दीली ये समाजी ज़िंदगी की तर्ज में तब्दीली ज़ाहिर करती है। अलग अलग माहिर उमरानियात ने समाजी तब्दील की तारीफ़ बयान की है, जिसमें से हम डेविस के मुताबिक समाजी तब्दीली की बात करते हैं। समाजी तब्दीली यानी समाजी तश्कीली निज़ाम और कामों में आने वाली तब्दीली यानी समाजी तब्दीली। डेविस क्या कहते हैं कि समाजी तश्कीली निज़ाम और कामों में आने वाली तब्दीली यानी समाजी तब्दीली, मसलन मुश्तरका ख़ानदान में से गैर मुश्तरका ख़ानदान, यानी कि जॉइंट फैमिली में से जो प्राइवेट फैमिली होती है, अलोन फैमिली होती है, वो ख़ानदान में रहकर अलग फैमिली जॉइंट करते हैं वो। उसके बाद हम दूसरी तारीफ़ देखते हैं मैकाइवर की। समाजी ताल्लुकात के ताने बाने में आने वाली तब्दीली यानी समाजी तब्दीली, मसलन शौहर और बीवी के ताल्लुकात में होने वाली तब्दीली। अब हम देखते हैं समाजी तब्दीली की खुसूसियात। समाजी तब्दीली की खुसूसियात के 5 पॉइंट दिए गए हैं, जिसमें से पहला पॉइंट है समाजी तब्दीली एक समाजी तामुल है। समाजी तब्दीली मुसलसल चलने वाला अमल है। वो कभी रुकता नहीं है, मुसलसल चलता ही रहता है। वह हर समाज की खासियत है। समाजी दाखिली फ़ेल, इसमें रोनुमा होने वाले ताल्लुकात, उसके नतीजे में तश्कील पाए हुए निज़ाम मुसलसल तब्दीली महसूस करते हैं। इसी तरह समाजी तब्दीली एक समाजी तामुल है। दूसरा पॉइंट है समाजी तब्दीली हिमागीर तामुल है। तब्दीली हर समाज की फितरी खुसूसियात है। समाजी तामुल किसी मखसूस समाज तक महदूद नहीं बल्कि हर समाज में देखी जा सकती है, चाहे वो आदिवासियों का समाज हो, तरक्की याफ्ता समाज हो, हिंदू समाज हो, मुस्लिम समाज हो, चाहे जो भी समाज हो, हर समाज में तब्दीली होती रहती है। इसी तरह समाजी तब्दीली एक हिमागीर तामुल है, ऐसा कहा जा सकता है। मसलन अहद कदीम और अहद जदीद में होने वाली तब्दीलियाँ, पुराने ज़माने में का समाज कैसा था और आज का समाज कैसा है, ये दोनों में तब्दीली है, वो हिमागीर तामुल है। तीसरा पॉइंट है समाजी तब्दीली तश्कीली निज़ाम में तब्दीली वाज़े करती है। ज़ाहिर सी बात है कि समाज में तब्दीली होंगी तो उसके तश्कीली निज़ाम यानी उसकी रचना में भी तब्दीली होंगी। अगर तश्कीली निज़ाम में तब्दीली होगी तो समाज में तब्दीली होना लाजमी है। समाजी तब्दील के तामुल में तश्कीली निज़ाम में तब्दीली वाज़े करती है, यानी कि मकसद, मेयार, दर्जा, किरदार, कदरें वग़ैरह जैसे हिस्सों में तब्दीली ज़ाहिर करती है। मसलन बादशाहों के निज़ाम हुकूमत से भारत जमहूरिया निज़ाम में तब्दील हुआ। पहले कैसा था? बादशाहों के निज़ाम चलते थे।
بادشاہ حکومت کرتے تھے۔ اکبر کا زمانہ، بابر کا زمانہ، شاہجہاں وغیرہ کا زمانہ، بادشاہوں کی حکومت سے بھارت ایک جمہوریہ نظام میں تبدیل ہوا۔ تو کیا ہوا؟ سماجی تبدیلی تشکیلی نظام میں تبدیلی واضح کرتی ہے۔ اس کے بعد چوتھا پوائنٹ ہے سماجی تبدیلی کاموں میں تبدیلی واضح کرتی ہے، یعنی سماج میں جو کچھ بھی کام ہوتے ہیں ان تمام کاموں میں تبدیلی کس کی وجہ سے ہوتی ہے؟ سماجی تبدیلی۔ سماجی تبدیلی تشکیلی نظام کی طرح کاموں میں بھی تبدیلی لاتی ہے، یعنی کہ سماجی نظام کے کام بھی بدل جاتے ہیں۔ پہلے لوگ خاندان کے ذریعے دل کو بہلانا کا کام کرتے تھے، خاندان کے ذریعے بات چیت کرتے تھے، ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کرتے تھے، اچھی بری باتیں سیکھتے تھے اور سکھاتے تھے، لیکن اس کی جگہ آج ٹیلی ویژن اور فلموں نے لے لی ہے، موبائل وغیرہ نے لے لی ہے کہ ہر جگہ موبائل وغیرہ۔ ایک خاندان میں بیٹھتے ہوئے، ایک گھر میں بیٹھتے ہیں لوگ تو ایک دوسرے کی سے بات کرنے کے بجائے، ایک دوسرے کو صلاح دینے کے بجائے یا ایک دوسرے کی ہیلپ کرنے کے بجائے سب اپنے اپنے موبائل ٹی وی وغیرہ میں لگے رہتے ہیں۔ مطلب ہم ایک گھر میں ہوتے ہوئے بھی بہت دور ہو چکے ہیں۔ حکومتیں صرف شہریوں کی سلامتی نہیں بلکہ ان کی فلاح بہبودی کے لیے بھی کام کرنے لگی ہیں۔ ہمارا لاسٹ پوائنٹ ہے سماجی تبدیلی خود خواستہ اور منصوبہ بند تعامل ہے۔ تبدیلی سماج کی فطری خصوصیات ہے، یہ تو ہم نے دیکھا، اسی لیے وہ خود خواستہ تعامل ہے۔ انتظامی نظام برقرار رہنے کے لیے وقت سے مطابقت قائم کرتا ہے، اسی لیے وہ فطری تبدیلی لاتا ہے اور خود خواستہ تعامل ہے۔ لیکن دور جدید میں مرضی کے مطابق سماج کی تشکیل کرنے کے لیے، سماج میں مرضی کے مطابق تبدیلی لانے کے لیے سماجی ترقی کے منصوبہ بنا کر منطقی طور پر ترتیبی اور بامقصد تبدیلی لانے کی کوشش ہوئی ہے، جسے ہم منصوبہ بند تبدیلی کہہ سکتے ہیں۔ اسی طرح سماجی تبدیلی میں خود پیدائشی طور پر تبدیلی دیکھی جا سکتی ہے، یعنی کہ لڑکیوں کے متعلق سب کے خیالات ہوتے ہیں کہ لڑکی کو زیادہ پڑھانا وغیرہ نہیں چاہیے۔ پہلے کے زمانے میں ایسا نہیں تھا، لیکن آج کے سماج میں اس میں تبدیلی ہونے لگی ہے۔ اس کے بعد شادی کی عمر لڑکی کی 18 سال اور لڑکے کی 21 سال ہونی یہ لازمی کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد آبادی پر قابو پانے کے لیے آبادی کی پالیسی، الگ الگ منصوبہ بند تعامل کے ذریعے سماج میں تبدیلی ہونے لگی ہے، جو سماج کی اور لوگوں کی فلاح بہبودی کے لیے بہت ضروری ہے۔ تبدیلی اور پریورتن یہ زندگی کی حقیقت ہے۔ زندگی کو اچھے سے گزارنا ہے تو ہمیں ہمارے سماج میں، ہمارے کردار میں تبدیلی لانا بہت ضروری ہے، اور اس تبدیلیوں کے ساتھ خود کو ڈھلنا بھی بہت ضروری ہے۔